बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैंने आपको बताया था कि आज इमरान खान का चेकअप हुआ है और ये जो चेकअप है, मैंने उस वक्त आपको बताया था कि यही इत्तला आई है कि चेकअप हो गया है, लेकिन वो चेकअप कैसा था या क्या कुछ उसमें हुआ, बताया गया है कि वो मामूल का चेकअप था जो सरकारी डॉक्टर्स ने किया, जिसमें आमतौर पे ब्लड प्रेशर देखा जाता है, दिल की धड़कन चेक कर ली या कोई शुगर वुगर चेक कर ली। तो जेल डॉक्टर्स ने रूटीन का उनका चेकअप किया है, लेकिन उनका कोई तफसीली मुआयना, उनके कोई टेस्ट जिसको आप कहते हैं खून के नमूने लेके ब्लड टेस्ट जिसको कहते हैं, उस किस्म की बात नहीं की गई और तहरीक इंसाफ का मुतालबा यही था। लेकिन आज कुछ अजीब सी बात है कि क्या इस्लामाबाद वाले जो है वो यू टर्न ले रहे हैं इमरान खान वाले मामले के ऊपर। ये क्या मामला है? आज एक डेवलपमेंट हुई है और डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक दरख्वास्त जो है वो जमा कराई गई है और दरख्वास्त जमा करवाने के हवाले से ये विफाकी हुकूमत को जमा करवाई गई है और ये कहा गया है कि जनाब हम मुलाकात करना चाहते हैं। दो नाम तजवीज़ किए गए हैं कि वो इमरान खान से मुलाकात करना चाहते हैं। उसमें एक तो बैरिस्टर गौहर का नाम है और दूसरा साहबजादा हामिद रजा की हवाले से ये दरख्वास्त है। तो दरख्वास्त बैरिस्टर गौहर अली खान ने जमा कराई है और ये जो होम मिनिस्ट्री है, फेडरल होम मिनिस्ट्री मोहसिन नकवी की, उसको दरख्वास्त जमा कराई गई है और कहा गया है कि अडयाला जेल में इमरान खान से फौरी तौर पर मुलाकात की इजाज़त दी जाए। और ये कहा गया है कि काफ़ी दिनों से बताया गया कि 3 अक्टूबर से लेकर अब तक कोई मुलाकात नहीं हुई, तो हमें मुलाकात का मौका दिया जाए। अब इस हवाले से दो खबरें हैं। पहली खबर यह है, लोगों ने यह सवाल उठाया कि अडयाला जेल तो विफाकी हुकूमत की डोमेन में नहीं आती और ये आती है डोमेन पंजाब हुकूमत की, और इमरान खान की मुलाकातों की जो पाबंदी है वो मोहसिन नकवी की वजारत दाखिला ने नहीं लगाई, बल्कि ये तो पंजाब हुकूमत ने लगाई है। तो जब ये मैटर पंजाब हुकूमत का है तो आप विफाकी हुकूमत को दरख्वास्त क्यों दे रहे हैं, ये भी एक सवाल है। दूसरी इत्तलात इस्लामाबाद से ये है कि इस सारे सिनेरियो के अंदर चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 15 तारीख की एहतजाज की कॉल दे रखी है और अब से थोड़ी देर पहले इसाक डार और अता तारा डी चौक के अंदर गुफ्तगू कर रहे थे, तो अब तो इवन इसाक डार ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से 15 अक्टूबर की जो कॉल है वो वापस लेने के हवाले से दरख्वास्त की है। उसको छोड़ के आपको एक और जो फोन वाला मामला है, आज एक अहम राब्ता हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजलुर रहमान साहब के दरमियान। ये कॉल हुई है फजलुर रहमान साहब और असद कैसर साहब के दरमियान और उसके अंदर मौलाना साहब ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शंघाई जो ताउन तंजीम का इजलास है उसके तनाजुर में ये कहा है कि आप इस इजलास को फिलहाल मौखर करें। साथ ही उन्होंने कहा जी इमरान खान को तिब्बी सहूलियात मिलनी चाहिए और उनके जो जाती मौलिज हैं, उनके जो डॉक्टर हैं, उनको रसाई दी जाए। अब जब ये सारी बात हुई है तो सबके बीच में डेवलपमेंट क्या है? डेवलपमेंट ये है कि तहरीक इंसाफ की दरखास्त जमा हो गई है। आया ये किसी अंडरस्टैंडिंग की बुनियाद के ऊपर जमा हुई है? क्योंकि दो खबरें हैं। अब नाम तो बैरिस्टर गौहर का और साहबजादा हामिद रजा का है। एक खबर यह है कि मुलाकात करवा दी जाएगी, मुलाकात हो जाएगी, क्योंकि वो जब बात कर रहे हैं तो आप मुलाकात करवा दें। दूसरी खबर यह है कि मुलाकात करवाई किससे जाएगी? क्या पॉलिटिकल लीडरशिप से मुलाकात करवाई जाए? इमरान खान कोई बात करेंगे, कोई बयान देंगे, कोई आइंदा का लाहे अमल देंगे, क्या ये होने दिया जाए? दूसरी खबर यह है कि नहीं, यूं ना किया जाए, बल्कि जो उनके डॉक्टर्स हैं, जो उनके जाती डॉक्टर्स हैं, जैसे आपने देखा कि शौकत खानम के डॉक्टर्स उनका टेस्ट वेस्ट करते हैं, तो उनको मुलाकात करने दी जाए और एक डॉक्टर भेज दिया जाए, उनको कहा जाए आप मुआयना कर लें और कोई इस किस्म की बात ना हो। तो ये एक रास्ता निकलने की या सूरत हाल, अगर ये सब होता है तो इसकी दो वजूहात हो सकती हैं। हुकूमत दबाव के अंदर है और नंबर 2 शायद कहीं से तहरीक इंसाफ को कोई सिग्नल दिया जा रहा है कि हम बात कर सकते हैं, हम रास्ता निकाल सकते हैं, चीज़ें हो सकते हैं, जो कि आतिफ खान साहब ने कल नई मशर भट्ट साहब के साथ कहा था कि हो सकता है कि दोनों तरफ किसी चैनल से आपस में राब्ते में हूं या कोई बातचीत कर रहे हूं। अब मैंने इस सब के बीच में जो इमरान खान को ये सब किया गया है उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आपने आईनी तरमीम करनी है काजी फायज ईसा साहब के हवाले से, उनको आईनी अदालत में लेकर जाने के हवाले से। आज अखबार के अंदर एक और तार खलील की खबर लगवाई गई है जिसमें कहा गया जी चीफ जस्टिस की जो तकरीब हल्फ बर्दारी है वो 25 अक्टूबर को ऐवान सदर में होगी। अब चीफ जस्टिस कौन होगा, यही तो सवाल है। क्या जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस का ओथ दिलवाना है आपने?
اگر آپ یہ کرنے جا رہے ہیں تو پھر عدلیہ سے کیا رد عمل آئے گا؟ اگر آپ آئینی ترمیم کرنے ہی جا رہے ہیں تو اطلاعات یہ ہیں کہ وہاں پہ آپ کو جو ووٹ ہیں جو سینٹ کے اندر، وہاں پہ اطلاعات ہے کہ تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو شاید توڑا گیا ہے. ایک تو سینیٹر سیف اللہ ابڑو کی گرفتاری کے اوپر بہت زیادہ سوالیہ نشان ہے، لیکن میرے خیال سے یہ کہہ دینا کہ کوئی ٹوٹ گیا ہے، وفاداری تبدیل کر لیا، بہت قبل از وقت ہوگا. ہم نے یہ الیکشن سے پہلے اور الیکشن کے بعد بھی سنتے آئے ہیں کہ تحریک انصاف کتنے لوگ ٹوٹ جائیں گے. ایک شخص وسیم قادر لاہور والے کے علاوہ کوئی نہیں ٹوٹا، لوگ وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. تو میرے خیال سے لوگوں کے اوپر دباؤ ہے، بہت پریشر ہے. اگر یہ پریشر یا دباؤ نہ ہوتا تو وڑائی صاحب کا یا کسی اور کے وہ ڈیرے، وہ پلازے، وہ کاروبار، وہ سب نہ گرائے جاتے، سیل نہ کیے جاتے، انتظامی اختیارات استعمال نہ کیے جاتے. اور ایک اور مولانا صاحب کا جو تحریک انصاف کا رابطہ ہے اس میں ایک اور بات تجویز کی گئی ہے. ایک تو اسد کیسر صاحب نے کہا جی ہماری جو آئینی مسودہ ہے اس کے اوپر بڑی تفصیل کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے، اور جو جمعیت علماء اسلام کا آئینی مسودہ ہے اس پہ اکثر نکات پہ دونوں جماعتوں کے درمیان ہم آہنگی پائی جاتی ہے، لیکن ہم نے مزید غور و فکر کے لیے 17 اکتوبر کو دونوں جماعتوں کا اجلاس منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اپوزیشن جماعتوں کے مشترکہ مسودے کو حتمی شکل دی جائے گی. اور انہوں نے کہا جی میں یہ اپنی تجاویز پارٹی کے سامنے رکھوں گا اور اس کے بعد میں آپ کو جواب دوں گا، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور مولانا صاحب جو ہیں اس کو کھینچ کھونچ کے 17 تک لے کے جا رہے ہیں، اور 17 کو ملاقات ہوتی ہے تو ہو سکتا ہے وہ مزید ٹائم مانگ لے. اب حکومت یا کوئی اور اپنے طور پہ نمبر تو پورے کر رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ چیزیں بھی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب حکومت پریشان بھی ہے، پریشان اس طریقے سے ہے کہ گرفتاریاں وہ سب بھی ہو رہا ہے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ بلاول زرداری تو پنجاب ہاؤس چلے گئے تھے نواز شریف سے ملنے کے لیے. بالکل ٹھیک ہے، ملاقاتیں کرنا آپ کا حق ہے. اور اب اطلاعات یہ ہیں کہ آج ایک بار پھر بلاول زرداری اور نواز شریف کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، اور جس میں آئینی ترمیم کے حوالے سے خاص کر جو JUI کے ساتھ بات چیت ہے اس کے اوپر ان کو پیشرفت سے آگاہ کیا گیا ہے. اور اب اندازہ لگائیے کہ بلاول زرداری اس کی ذمہ داری لے رہے ہیں کہ وہ ہر صورت اس ترمیم کو یا اس چیز کو آگے پرسو کرنا چاہتے ہیں. اور گو کہ ایک جانب وہ یہ چیزیں کر رہے ہیں، اور پنجاب میں ان کے گورنر سردار سلیم حیدر صاحب کہہ رہے ہیں دیکھیں جی وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جو اتحاد ہے وہ مجبوری ہے. یہ کیسی مجبوری ہے جس میں آپ حکومتیں انجوائے کرتے ہیں، جس میں آپ وزارتیں انجوائے کرتے ہیں، اور باقی باتیں جو ہے وہ آپ مجبوری کی صورت میں کہہ دیتے ہیں. آج کل پیپلز پارٹی کو تو وہ کوئی نام ہی انتخابی نشانی کوئی مجبوری والا دے دینا چاہیے کہ اوپر سے لے کے نیچے تک ان کی جو قیادت ہے وہ مجبوری کر رہی ہے. اچھا ایک ڈیولپمنٹ میں آپ کو اور کرنا چاہتا ہوں. بطور پاکستانی ہم سب کرکٹ بہت پسند بھی کرتے ہیں، کرکٹ کو دیکھتے بھی ہیں، قوم میں کرکٹ کا کریز بھی ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے تھوڑے عرصے میں پاکستان کرکٹ ٹیم جس طرح زوال کا شکار ہوئی ہے، اور جس طرح بدترین کارکردگی بھی جو انگلینڈ کے ہاتھوں ملتان میں ہوا ہے، تو اس کے بعد بتایا گیا جی وہ جو ہیرا ہے وہ کسی کی آنکھوں کا تارا محسن نقوی، اس نے جی وہ کوئی ہنگامی میٹنگ کی ہے کوئی 2-3 گھنٹے کی، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بابر اعظم کو ٹیم سے ڈراپ کر دیا گیا ہے، اور بابر اعظم جو ہیں وہ اگلا ٹیسٹ میچ نہیں کھیلیں گے. اصل بات یہ ہے کہ وہ ہم نے ایک محاورہ سنا تھا بندر کے ہاتھ میں ماچس لگنے والا، یہ سنا تو تھا، لیکن اب ہم نے کرکٹ بورڈ کے اندر وہ ماچس بندروں کے ہاتھ میں آتی ہوئی عملی طور پہ دیکھ لی ہے. اور اس کی وجہ سے بھائی بابر اعظم پاکستان کی تاریخ کا بہترین بیٹسمین جو ہم نے پیدا کیا ہے، اور آپ اپنی نالائکیاں، اپنی کمزوریاں، محسن نقوی کی کیا کریڈیبلٹی ہے، محسن نقوی کا کرکٹ سے کیا تعلق ہے، اس لیے کہ وہ کسی کو پسند ہے، اس لیے کہ وہ کسی کی آنکھوں کا تارا ہے، اس لیے کہ وہ کسی کا چہیتا ہے، اور آپ نے اس کو بدلے میں انعام میں کرکٹ بورڈ کی سربراہی دی اور اس نے بیڑا غرق کر دیا ہر چیز کا. اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ بابر اعظم کو ڈراپ کریں. بھائی محسن نقوی سے جان چھڑاؤ اس قوم کی. بابر اعظم مسئلہ نہیں ہے، یہ ہیرے آپ کا مسئلہ ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.